रोते हुए नहीं देख सकता। क्यों? पता नहीं क्यों एक अजीब सा दर्द होता है इधर इधर। बड़ी गड़बड़। एक तकिया सोफे पे और एक तकिया बेड पे। और दिल तुम्हारी माँ के सीने में भी है जिसकी तुमने कसम खाई थी, कुछ एहसास? कोई है क्या? देखना है? नाजरीन, आप ड्रामा सीरियल तेरे बिन की किस्त नंबर 12 में देखेंगे कि मीरब बैठी रो रही होगी तो मुर्तसिम उसके पास आएगा और पूछेगा कि तुम क्यों रो रही हो, क्यों आंसू बहा रही हो। मुझसे तुम्हारा रोना बर्दाश्त नहीं होता, मैं तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकता। नाज़रीन, आप देखेंगे कि घर की नौकरानी हया को बताएगी कि बीबी बहुत गड़बड़ है। मैंने आज एक चीज़ देखी है। मुर्तसिम बाबू के कमरे में एक तकिया बिस्तर पर और एक तकिया सोफे पर लगा था। ये सुनकर हया खुशी से फूले नहीं समाएगी। प्यारे नाज़रीन, आपको ड्रामा क्वीन चैनल पर खुशामदीद। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप पूरी तरह ड्रामा सीरियल तेरे बिन से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज मैं बात करूँगी ड्रामा सीरियल की। प्यारे नाज़रीन, जैसे कि आप पहले देख चुके हैं कि मीरब और मुर्तसिम की शादी हो चुकी है और निकाह के वक्त मीरब ने जो वादा और कॉन्ट्रैक्ट मुर्तसिम से लिया था, अब वो उसका भरपूर फ़ायदा उठा रही है और हर मौका पर मुर्तसिम को धमकी देती और तंग करती नज़र आ रही है। मगर मुर्तसिम अभी तक तो अपनी नई नवेली दुल्हन की सब बातें मानता नज़र आ रहा है। नाज़रीन, आप किस्त नंबर 11 में देखेंगे कि वलीमे की तैयारियां मुकम्मल तौर पर उरूज पर हैं। सब मेहमानों के आने का सिलसिला जारी है। हवेली में भी सब तैयार हैं और सब खुश हैं वलीमे के लिए। नाज़रीन, घर में सिर्फ हया ही है जो नाखुश है और उदास है। हया मरियम को कहेगी कि मैं नहीं चाहती कि वलीमे में शिरकत करूं। मरियम, ये वलीमा नहीं बल्कि ये मेरी खुशियों के जनाजे का आज तीसरा है। मेरा वजूद ख़त्म हो चुका है, मैं जज्बाती तौर पर मर चुकी हूँ। मेरे अंदर की वो शौक़ी, वो जज्बात, वो एहसासात सब मर चुके हैं। मरियम, तुम ये समझो कि मेरी लाश के ताबूत में आज आखिरी कील ठोका जा रहा है। तो मरियम कमरे से बाहर चली जाएगी ये कहते हुए कि तुम्हारा कुछ नहीं बन सकता, इधर ही पड़ी रहो। बस माँ बेगम को खुद ही जवाब देना। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब तैयार होकर अपने कमरे में बैठी होगी तो मुर्तसिम उसे बुलाने कमरे में आएगा कि अगर तुम तैयार हो गई हो तो बाहर आ जाओ, तमाम मेहमान आ चुके हैं, सब तैयारियां मुकम्मल हैं। तो मीरब कहेगी कि मेरा जब दिल चाहेगा मैं तब बाहर जाऊंगी, तुम कौन होते हो मुझे यूं फोर्स करने वाले। तो मुर्तसिम कहेगा कि मैं तुम्हारा शोहर हूँ। तो मीरब कहेगी तुम और मेरे शोहर, अरे वाह, तुम्हारा क्या पता चलता है कब मुझे छोड़ दो, कब सामान बांधो और निकल जाओ और कमिटमेंट तोड़ दो। तो मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, छोड़ा तो कोर्ट में केस कर देना, आ जाओ मेरे साथ। और इसके साथ ही आप देखेंगे कि वो अपना हाथ आगे बढ़ा देगा जो कि मीरब थाम लेगी। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब और मुर्तसिम जाकर स्टेज पर बैठ जाएंगे और हवेली और मुर्तसिम के इलाके की कुछ लड़कियां सामने स्टेज पर डांस करने लगेंगी। उन्हें डांस करता देखकर मीरब का दिल भी डांस पर मचल जाएगा। मीरब भी यकदम उठकर स्टेज पर आ जाएगी और लड़कियों के साथ डांस करने लगेगी। मीरब को डांस करता देखकर मुर्तसिम का मूड खराब होने लगेगा। माँ बेगम भी स्टेज के पास खड़ी देख रही होंगी और ऐसे ख़ानदान भर के सामने अपनी बेइज्जती उनसे बर्दाश्त नहीं होगी और वो बढ़कर ऊंची आवाज़ में मीरब का नाम पुकारेंगी। ये देखकर वकास और उसकी बीवी भी परेशान हो जाएंगे। अनवर भी वहाँ खड़ा देख रहा होगा और बमुश्किल अपने गुस्से को काबू किए हुए होगा। तो मुर्तसिम से मज़ीद अपनी तज़लील बर्दाश्त नहीं होगी। वो आगे बढ़ेगा, अपनी जेब से नोट निकालेगा और मीरब के सर से नोट फेर कर नाचने वाली लड़कियों को दे देगा और मीरब का बाजू थाम कर उसे स्टेज से दूर ले जाएगा। माँ बेगम भी पास आ जाएंगी और मीरब से कहेंगी कि पागल हो गई हो लड़की। तो अनवर आगे बढ़ेगा, कुछ कहने ही लगा होगा तो माँ बेगम कहेगी कि हमारे यहाँ की लड़कियाँ यूँ ख़ानदान भर के सामने सबके बीच में इस तरह से नहीं नाचती, हम उसे गुनाह समझते हैं और तुम्हारी बेटी ने बड़े शौक से ये गुनाह फरमाया है। ये बात कहकर माँ बेगम आगे बढ़ेंगी और एक जन्नाटेदार थप्पड़ मीरब के मुँह पर रसीद कर देंगी।
اور کہیں گی آئندہ کبھی ہاتھ ہلا ہلا کر خاندان بھر کے سامنے یوں جگ ہنسائی کی کوشش بھی کی تو مت بھولنا کہ میں تمہارا شوہر نہیں ہوں جو تم پر سے نوٹ وار کر یوں نچھاور کروں، بہت اچھی طرح تم سے نمٹوں گی۔ یہ بات سن کر سارا خاندان حیران رہ جائے گا۔ یہ کہہ کر ماں بیگم وہاں سے چلی جائیں گی۔ مرتسم میرب کی جانب دیکھے گا تو میرب آگے بڑھے گی اور کہے گی دوسرا گال بھی حاضر ہے، تم بھی اپنی طاقت آزما لو۔ تو مرتسم مزید غصہ دکھانے لگے گا تو میرب یہ کہے گی کہ جیسی ماں ویسا بیٹا، اور میرب بھاگتے ہوئے کمرے میں چلی جائے گی۔ مریم کمرے میں آئے گی اور میرب کو کھانا پیش کرے گی تو میرب کھانا لینے سے انکار کر دے گی۔ تو مریم کہے گی کہ ماں بیگم نے بھجوایا ہے۔ تو میرب کہے گی کہ جا کر کہہ دو ان سے کہ میں نے کچھ نہیں کھانا۔ تو مریم میرب سے کہے گی کہ ماننا پڑے گا، بہت دلیر ہیں آپ۔ تو میرب اسے کہے گی تم بھی بن جاؤ دلیر۔ اس پر مریم کہے گی کہ بہت کچھ آپ سے سیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو میرب کہے گی سیکھتی جاؤ، کام آئے گا تمہارے۔ تو مریم کہے گی سیکھ بھی لوں گی اگر عدالت میں کیس پاس ہو گیا آپ کا تو۔ میرب کہے گی کہ ہو جاؤں گی میں سرخرو۔ تو مریم کہے گی اب جو وجہ بتائی ہے اسے فیس بھی کرنا ہوگا۔ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ مرتسم کچھ دیر بعد کمرے میں آئے گا اور کافی غصے میں دکھائی دے رہا ہوگا۔ تو میرب اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہے گی کہ کیا تمہیں میرا ڈانس پسند نہیں آیا؟ تو مرتسم کہے گا کہ بہت پسند آیا۔ تو میرب اسے کہے گی کہ پھر تم نے مجھے شاباش کیوں نہیں دی؟ تو مرتسم مزید غصے میں آ کر کہے گا واقعی شاباشی تو بنتی ہے، دل تو چاہتا ہے تمہاری جان لے لوں، لیکن پھر کہتا ہوں کہ شاید تمہاری جان بھی اس تذلیل کا ازالہ نہیں کر سکتی جتنی تذلیل میری خاندان بھر کے سامنے ہوئی ہے، جتنی ذلت مجھے خاندان بھر کے سامنے اٹھانا پڑی ہے۔ تو میرب کہے گی کہ کیسا ازالہ؟ اس تذلیل کا کیا ہوگا جو میری تم سے شادی کر کے ہوئی ہے؟ تو مرتسم غصے سے پاگل ہو جائے گا اور کہے گا کہ تم مجھ سے شادی کو اپنی ذلت سمجھتی ہو، اور غصے میں کمرے سے باہر چلا جائے گا۔ ناظرین یہ تھی تیرے بن ڈرامہ کی قسط نمبر 11۔ اگلی ساتھ کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ کیوں؟ پتہ نہیں کیوں ایک عجیب سا درد ہوتا ہے ادھر ادھر۔ بڑی گڑبڑ، ایک تکیہ صوفے پہ اور ایک تکیہ بیڈ پہ۔ اور دل تمہاری ماں کے سینے میں بھی ہے جس کی تم نے قسم کھائی تھی، کچھ احساس؟ کوئی ہے کیا؟ دیکھنا ہے؟ ناظرین آپ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی قسط نمبر 12 میں دیکھیں گے کہ میرب بیٹھی رو رہی ہوگی تو مرتسم اس کے پاس آئے گا اور پوچھے گا کہ تم کیوں رو رہی ہو، کیوں آنسو بہا رہی ہو؟ مجھ سے تمہارا رونا برداشت نہیں ہوتا، میں تمہیں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ گھر کی نوکرانی حیا کو بتائے گی کہ بی بی بہت گڑبڑ ہے۔ میں نے آج ایک چیز دیکھی ہے۔ مرتسم بابو کے کمرے میں ایک تکیہ بستر پر اور ایک تکیہ صوفے پر لگا تھا۔ یہ سن کر حیا خوشی سے پھولے نہیں سمائے گی۔ پیارے ناظرین آپ کو ڈرامہ کوئن چینل پر خوش آمدید۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ پوری طرح ڈرامہ سیریل تیرے بن سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ ناظرین آج میں بات کروں گی ڈرامہ سیریل کی۔ پیارے ناظرین جیسے کہ آپ پہلے دیکھ چکے ہیں کہ میرب اور مرتسم کی شادی ہو چکی ہے، اور نکاح کے وقت میرب نے جو وعدہ اور کانٹریکٹ مرتسم سے لیا تھا اب وہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہے، اور ہر موقع پر مرتسم کو دھمکی دیتی اور تنگ کرتی نظر آ رہی ہے، مگر مرتسم ابھی تک تو اپنی نئی نویلی دلہن کی سب باتیں مانتا نظر آ رہا ہے۔ ناظرین آپ قسط نمبر 11 میں دیکھیں گے کہ ولیمے کی تیاریاں مکمل طور پر عروج پر ہیں۔ سب مہمانوں کے آنے کا سلسلہ جاری ہے، حویلی میں بھی سب تیار ہیں اور سب خوش ہیں ولیمے کے لیے۔ ناظرین گھر میں صرف حیا ہی ہے جو ناخوش ہے اور اداس ہے۔ حیا مریم کو کہے گی کہ میں نہیں چاہتی کہ ولیمے میں شرکت کروں۔ مریم یہ ولیمہ نہیں بلکہ یہ میری خوشیوں کے جنازے کا آج تیسرا ہے۔ میرا وجود ختم ہو چکا ہے، میں جذباتی طور پر مر چکی ہوں، میرے اندر کی وہ شوخی، وہ جذبات، وہ احساسات سب مر چکے ہیں۔ مریم تم یہ سمجھو کہ میری لاش کے تابوت میں آج آخری کیل ٹھوکا جا رہا ہے۔ تو مریم کمرے سے باہر چلی جائے گی یہ کہتے ہوئے کہ تمہارا کچھ نہیں بن سکتا، ادھر ہی پڑی رہو۔
बस माँ बेगम को खुद ही जवाब देना। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब तैयार होकर अपने कमरे में बैठी होगी तो मुर्तसिम उसे बुलाने कमरे में आएगा कि अगर तुम तैयार हो गई हो तो बाहर आ जाओ, तमाम मेहमान आ चुके हैं, सब तैयारियां मुकम्मल हैं। तो मीरब कहेगी कि मेरा जब दिल चाहेगा मैं तब बाहर जाऊंगी, तुम कौन होते हो मुझे यूं फोर्स करने वाले। तो मुर्तसिम कहेगा कि मैं तुम्हारा शोहर हूँ। तो मीरब कहेगी तुम और मेरे शोहर, अरे वाह, तुम्हारा क्या पता चलता है कब मुझे छोड़ दो, कब सामान बांधो और निकल जाओ और कमिटमेंट तोड़ दो। तो मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, छोड़ा तो कोर्ट में केस कर देना, आ जाओ मेरे साथ। और इसके साथ ही आप देखेंगे कि वो अपना हाथ आगे बढ़ा देगा जो कि मीरब थाम लेगी। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब और मुर्तसिम जाकर स्टेज पर बैठ जाएंगे और हवेली और मुर्तसिम के इलाके की कुछ लड़कियां सामने स्टेज पर डांस करने लगेंगी। उन्हें डांस करता देखकर मीरब का दिल भी डांस पर मचल जाएगा। मीरब भी यकदम उठकर स्टेज पर आ जाएगी और लड़कियों के साथ डांस करने लगेगी। मीरब को डांस करता देखकर मुर्तसिम का मूड खराब होने लगेगा। माँ बेगम भी स्टेज के पास खड़ी देख रही होंगी और ऐसे ख़ानदान भर के सामने अपनी बेइज्जती उनसे बर्दाश्त नहीं होगी और वो बढ़कर ऊंची आवाज़ में मीरब का नाम पुकारेंगी। ये देखकर वकास और उसकी बीवी भी परेशान हो जाएंगे। अनवर भी वहाँ खड़ा देख रहा होगा और बमुश्किल अपने गुस्से को काबू किए हुए होगा। तो मुर्तसिम से मज़ीद अपनी तज़लील बर्दाश्त नहीं होगी। वो आगे बढ़ेगा, अपनी जेब से नोट निकालेगा और मीरब के सर से नोट फेंक कर नाचने वाली लड़कियों को दे देगा और मीरब का बाजू थाम कर उसे स्टेज से दूर ले जाएगा। माँ बेगम भी पास आ जाएंगी और मीरब से कहेंगी कि पागल हो गई हो लड़की। तो अनवर आगे बढ़ेगा, कुछ कहने ही लगा होगा तो माँ बेगम कहेगी कि हमारे यहाँ की लड़कियाँ यूँ ख़ानदान भर के सामने सबके बीच में इस तरह से नहीं नाचती, हम उसे गुनाह समझते हैं और तुम्हारी बेटी ने बड़े शौक से ये गुनाह फरमाया है। ये बात कहकर माँ बेगम आगे बढ़ेंगी और एक सन्नाटेदार थप्पड़ मीरब के मुँह पर रसीद कर देंगी और कहेंगी आइंदा कभी हाथ हिलाकर ख़ानदान भर के सामने यूं जग हंसाई की कोशिश भी की तो मत भूलना कि मैं तुम्हारा शोहर नहीं हूँ जो तुम पर से नोट वार कर यूं निछावर करूँ, बहुत अच्छी तरह तुमसे निपटूंगी। ये बात सुनकर सारा ख़ानदान हैरान रह जाएगा। ये कहकर माँ बेगम वहाँ से चली जाएंगी। मुर्तसिम मीरब की जानिब देखेगा तो मीरब आगे बढ़ेगी और कहेगी दूसरा गाल भी हाजिर है, तुम भी अपनी ताकत आजमा लो। तो मुर्तसिम मजीद गुस्सा दिखाने लगेगा। तो मीरब ये कहेगी कि जैसी माँ वैसा बेटा और मीरब भागते हुए कमरे में चली जाएगी। मरियम कमरे में आएगी और मीरब को खाना पेश करेगी तो मीरब खाना लेने से इनकार कर देगी। तो मरियम कहेगी कि माँ बेगम ने भिजवाया है। तो मीरब कहेगी कि जाकर कह दो उनसे कि मैंने कुछ नहीं खाना। तो मरियम मीरब से कहेगी कि मानना पड़ेगा, बहुत दलेर हैं आप। तो मीरब उसे कहेगी तुम भी बन जाओ दलेर। इस पर मरियम कहेगी कि बहुत कुछ आपसे सीखने को मिल रहा है। तो मीरब कहेगी सीखती जाओ, काम आएगा तुम्हारे। तो मरियम कहेगी सीख भी लूँगी अगर अदालत में केस पास हो गया आपका। तो मीरब कहेगी कि हो जाऊंगी मैं सुरखरू। तो मरियम कहेगी अब जो वजह बताई है उसे फेस भी करना होगा। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मुर्तसिम कुछ देर बाद कमरे में आएगा और काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहा होगा। तो मीरब उसकी तरफ देखते हुए कहेगी कि क्या तुम्हें मेरा डांस पसंद नहीं आया। तो मुर्तसिम कहेगा कि बहुत पसंद आया। तो मीरब उसे कहेगी कि फिर तुमने मुझे शाबाश क्यों नहीं दी। तो मुर्तसिम मज़ीद गुस्से में आकर कहेगा वाकई शाबाशी तो बनती है, दिल तो चाहता है तुम्हारी जान ले लूं, लेकिन फिर कहता हूँ कि शायद तुम्हारी जान भी उस तज़लील का अज़ाला नहीं कर सकती जितनी तज़लील मेरी ख़ानदान भर के सामने हुई है, जितनी ज़िल्लत मुझे ख़ानदान भर के सामने उठाना पड़ी है। तो मीरब कहेगी कि कैसा अज़ाला, इस तज़लील का क्या होगा जो मेरी तुमसे शादी करके हुई है। तो मुर्तसिम गुस्से से पागल हो जाएगा और कहेगा कि तुम मुझसे शादी को अपनी ज़िल्लत समझती हो और गुस्से में कमरे से बाहर चला जाएगा। नाज़रीन, ये थी तेरे बिन ड्रामा की किस्त नंबर 11। अगली साथ के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत शुक्रिया। रोते हुए नहीं देख सकता। क्यों? पता नहीं क्यों एक अजीब सा दर्द होता है इधर इधर। बड़ी गड़बड़, एक तकिया सोफे पे और एक तकिया बेड पे। और दिल तुम्हारी माँ के सीने में भी है जिसकी तुमने कसम खाई थी, कुछ एहसास? कोई है क्या? देखना है?
नाजरीन, आप ड्रामा सीरियल तेरे बिन की किस्त नंबर 12 में देखेंगे कि मीरब बेटी रो रही होगी तो मुर्तसिम उसके पास आएगा और पूछेगा कि तुम क्यों रो रही हो, क्यों आंसू बहा रही हो। मुझसे तुम्हारा रोना बर्दाश्त नहीं होता, मैं तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकता। नाज़रीन, आप देखेंगे कि घर की नौकरानी हया को बताएगी कि बीबी बहुत गड़बड़ है। मैंने आज एक चीज़ देखी है। मुर्तसिम बाबू के कमरे में एक तकिया बिस्तर पर और एक तकिया सोफे पर लगा था। ये सुनकर हया खुशी से फूले नहीं समाएगी। प्यारे नाज़रीन, आपको ड्रामा क्वीन चैनल पर खुशामदीद। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप पूरी तरह ड्रामा सीरियल तेरे बिन से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज मैं बात करूँगी ड्रामा सीरियल की। प्यारे नाज़रीन, जैसे कि आप पहले देख चुके हैं कि मीरब और मुर्तसिम की शादी हो चुकी है और निकाह के वक्त मीरब ने जो वादा और कॉन्ट्रैक्ट मुर्तसिम से लिया था, अब वो उसका भरपूर फ़ायदा उठा रही है और हर मौका पर मुर्तसिम को धमकी देती और तंग करती नज़र आ रही है। मगर मुर्तसिम अभी तक तो अपनी नई नवेली दुल्हन की सब बातें मानता नज़र आ रहा है। नाज़रीन, आप किस्त नंबर 11 में देखेंगे कि वलीमे की तैयारियां मुकम्मल तौर पर उरूज पर हैं। सब मेहमानों के आने का सिलसिला जारी है। हवेली में भी सब तैयार हैं और सब खुश हैं वलीमे के लिए। नाज़रीन, घर में सिर्फ हया ही है जो नाखुश है और उदास है। हया मरियम को कहेगी कि मैं नहीं चाहती कि वलीमे में शिरकत करूं। मरियम, ये वलीमा नहीं बल्कि ये मेरी खुशियों के जनाजे का आज तीसरा है। मेरा वजूद ख़त्म हो चुका है। मैं जज्बाती तौर पर मर चुकी हूँ। मेरे अंदर की वो शौक़ी, वो जज्बात, वो एहसासात सब मर चुके हैं। मरियम, तुम ये समझो कि मेरी लाश के ताबूत में आज आखिरी कील ठोका जा रहा है। तो मरियम कमरे से बाहर चली जाएगी, ये कहते हुए कि तुम्हारा कुछ नहीं बन सकता, इधर ही पड़ी रहो। बस माँ बेगम को खुद ही जवाब देना। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब तैयार होकर अपने कमरे में बैठी होगी तो मुर्तसिम उसे बुलाने कमरे में आएगा कि अगर तुम तैयार हो गई हो तो बाहर आ जाओ, तमाम मेहमान आ चुके हैं, सब तैयारियाँ मुकम्मल हैं। तो मीरब कहेगी कि मेरा जब दिल चाहेगा मैं तब बाहर जाऊंगी। तुम कौन होते हो मुझे यूं फोर्स करने वाले? तो मुर्तसिम कहेगा कि मैं तुम्हारा शोहर हूँ। तो मीरब कहेगी, तुम और मेरे शोहर? अरे वाह, तुम्हारा क्या पता चलता है कब मुझे छोड़ दो, कब सामान बांधो और निकल जाओ और कमिटमेंट तोड़ दो। तो मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, छोड़ा तो कोर्ट में केस कर देना। आ जाओ मेरे साथ। और इसके साथ ही आप देखेंगे कि वो अपना हाथ आगे बढ़ा देगा जो कि मीरब थाम लेगी। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब और मुर्तसिम जाकर स्टेज पर बैठ जाएंगे और हवेली और मुर्तसिम के इलाके की कुछ लड़कियां सामने स्टेज पर डांस करने लगेंगी। उन्हें डांस करता देखकर मीरब का दिल भी डांस पर मचल जाएगा। मीरब भी यकदम उठकर स्टेज पर आ जाएगी और लड़कियों के साथ डांस करने लगेगी। मीरब को डांस करता देखकर मुर्तसिम का मूड ख़राब होने लगेगा। माँ बेगम भी स्टेज के पास खड़ी देख रही होंगी और ऐसे ख़ानदान भर के सामने अपनी बेइज्जती उनसे बर्दाश्त नहीं होगी और वो बढ़कर ऊंची आवाज़ में मीरब का नाम पुकारेंगी। ये देखकर वकास और उसकी बीवी भी परेशान हो जाएंगे। अनवर भी वहाँ खड़ा देख रहा होगा और बमुश्किल अपने गुस्से को काबू किए हुए होगा। तो मुर्तसिम से मज़ीद अपनी तज़लील बर्दाश्त नहीं होगी। वो आगे बढ़ेगा, अपनी जेब से नोट निकालेगा और मीरब के सर से नोट फेंककर नाचने वाली लड़कियों को दे देगा और मीरब का बाजू थाम कर उसे स्टेज से दूर ले जाएगा। माँ बेगम भी पास आ जाएंगी और मीरब से कहेंगी कि पागल हो गई हो लड़की। तो अनवर आगे बढ़ेगा, कुछ कहने ही लगा होगा तो माँ बेगम कहेगी कि हमारे यहाँ की लड़कियाँ यूँ ख़ानदान भर के सामने सबके बीच में इस तरह से नहीं नाचती, हम उसे गुनाह समझते हैं और तुम्हारी बेटी ने बड़े शौक़ से ये गुनाह फरमाया है। ये बात कहकर माँ बेगम आगे बढ़ेंगी और एक सन्नाटेदार थप्पड़ मीरब के मुँह पर रसीद कर देंगी और कहेंगी, आइंदा कभी हाथ हिलाकर ख़ानदान भर के सामने यूं जग हंसाई की कोशिश भी की तो मत भूलना कि मैं तुम्हारा शोहर नहीं हूँ जो तुम पर से नोट वार कर यूं निछावर करूँ। बहुत अच्छी तरह तुमसे निपटूंगी। ये बात सुनकर सारा ख़ानदान हैरान रह जाएगा। ये कहकर माँ बेगम वहाँ से चली जाएंगी। मुर्तसिम मीरब की जानिब देखेगा तो मीरब आगे बढ़ेगी और कहेगी, दूसरा गाल भी हाजिर है, तुम भी अपनी ताकत आजमा लो। तो मुर्तसिम मजीद गुस्सा दिखाने लगेगा। तो मीरब ये कहेगी कि जैसी माँ वैसा बेटा और मीरब भागते हुए कमरे में चली जाएगी। मरियम कमरे में आएगी और मीरब को खाना पेश करेगी तो मीरब खाना लेने से इनकार कर देगी।
تو مریم کہے گی کہ ماں بیگم نے بھجوایا ہے۔ تو میرب کہے گی کہ جا کر کہہ دو ان سے کہ میں نے کچھ نہیں کھانا۔ تو مریم میرب سے کہے گی کہ ماننا پڑے گا، بہت دلیر ہیں آپ۔ تو میرب اسے کہے گی تم بھی بن جاؤ دلیر۔ اس پر مریم کہے گی کہ بہت کچھ آپ سے سیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو میرب کہے گی سیکھتی جاؤ، کام آئے گا تمہارے۔ تو مریم کہے گی سیکھ بھی لوں گی اگر عدالت میں کیس پاس ہو گیا آپ کا تو۔ میرب کہے گی کہ ہو جاؤں گی میں سرخرو۔ تو مریم کہے گی اب جو وجہ بتائی ہے اسے فیس بھی کرنا ہوگا۔ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ مرتسم کچھ دیر بعد کمرے میں آئے گا اور کافی غصے میں دکھائی دے رہا ہوگا۔ تو میرب اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہے گی کہ کیا تمہیں میرا ڈانس پسند نہیں آیا؟ تو مرتسم کہے گا کہ بہت پسند آیا۔ تو میرب اسے کہے گی کہ پھر تم نے مجھے شاباش کیوں نہیں دی؟ تو مرتسم مزید غصے میں آ کر کہے گا واقعی شاباشی تو بنتی ہے، دل تو چاہتا ہے تمہاری جان لے لوں، لیکن پھر کہتا ہوں کہ شاید تمہاری جان بھی اس تذلیل کا ازالہ نہیں کر سکتی جتنی تذلیل میری خاندان بھر کے سامنے ہوئی ہے، جتنی ذلت مجھے خاندان بھر کے سامنے اٹھانا پڑی ہے۔ تو میرب کہے گی کہ کیسا ازالہ؟ اس تذلیل کا کیا ہوگا جو میری تم سے شادی کر کے ہوئی ہے؟ تو مرتسم غصے سے پاگل ہو جائے گا اور کہے گا کہ تم مجھ سے شادی کو اپنی ذلت سمجھتی ہو، اور غصے میں کمرے سے باہر چلا جائے گا۔ ناظرین یہ تھی تیرے بن ڈرامہ کی قسط نمبر 11۔ اگلی ساتھ کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، کیوں؟ پتہ نہیں کیوں ایک عجیب سا درد ہوتا ہے ادھر ادھر۔ بڑی گڑبڑ، ایک تکیہ صوفے پہ اور ایک تکیہ بیڈ پہ۔ اور دل تمہاری ماں کے سینے میں بھی ہے جس کی تم نے قسم کھائی تھی، کچھ احساس؟ کوئی ہے کیا؟ دیکھنا ہے؟ ناظرین آپ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی قسط نمبر 12 میں دیکھیں گے کہ میرب بیٹھی رو رہی ہوگی تو مرتسم اس کے پاس آئے گا اور پوچھے گا کہ تم کیوں رو رہی ہو، کیوں آنسو بہا رہی ہو؟ مجھ سے تمہارا رونا برداشت نہیں ہوتا، میں تمہیں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ گھر کی نوکرانی حیا کو بتائے گی کہ بی بی بہت گڑبڑ ہے۔ میں نے آج ایک چیز دیکھی ہے، مرتسم بابو کے کمرے میں ایک تکیہ بستر پر اور ایک تکیہ صوفے پر لگا تھا۔ یہ سن کر حیا خوشی سے پھولے نہیں سمائے گی۔ پیارے ناظرین آپ کو ڈرامہ کوئن چینل پر خوش آمدید۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ پوری طرح ڈرامہ سیریل تیرے بن سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ ناظرین آج میں بات کروں گی ڈرامہ سیریل کی۔ پیارے ناظرین جیسے کہ آپ پہلے دیکھ چکے ہیں کہ میرب اور مرتسم کی شادی ہو چکی ہے، اور نکاح کے وقت میرب نے جو وعدہ اور کانٹریکٹ مرتسم سے لیا تھا اب وہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہے، اور ہر موقع پر مرتسم کو دھمکی دیتی اور تنگ کرتی نظر آ رہی ہے، مگر مرتسم ابھی تک تو اپنی نئی نویلی دلہن کی سب باتیں مانتا نظر آ رہا ہے۔ ناظرین آپ قسط نمبر 11 میں دیکھیں گے کہ ولیمے کی تیاریاں مکمل طور پر عروج پر ہیں۔ سب مہمانوں کے آنے کا سلسلہ جاری ہے، حویلی میں بھی سب تیار ہیں اور سب خوش ہیں ولیمے کے لیے۔ ناظرین گھر میں صرف حیا ہی ہے جو ناخوش ہے اور اداس ہے۔ حیا مریم کو کہے گی کہ میں نہیں چاہتی کہ ولیمے میں شرکت کروں۔ مریم یہ ولیمہ نہیں بلکہ یہ میری خوشیوں کے جنازے کا آج تیسرا ہے۔ میرا وجود ختم ہو چکا ہے، میں جذباتی طور پر مر چکی ہوں، میرے اندر کی وہ شوخی، وہ جذبات، وہ احساسات سب مر چکے ہیں۔
مریم تم یہ سمجھو کہ میری لاش کے تابوت میں آج آخری کیل ٹھوکا جا رہا ہے۔ تو مریم کمرے سے باہر چلی جائے گی یہ کہتے ہوئے کہ تمہارا کچھ نہیں بن سکتا، ادھر ہی پڑی رہو۔ بس ماں بیگم کو خود ہی جواب دینا۔ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ میرب تیار ہو کر اپنے کمرے میں بیٹھی ہوگی تو مرتسم اسے بلانے کمرے میں آئے گا کہ اگر تم تیار ہو گئی ہو تو باہر آ جاؤ، تمام مہمان آ چکے ہیں، سب تیاریاں مکمل ہیں۔ تو میرب کہے گی کہ میرا جب دل چاہے گا میں تب باہر جاؤں گی، تم کون ہوتے ہو مجھے یوں فورس کرنے والے؟ تو مرتسم کہے گا کہ میں تمہارا شوہر ہوں۔ تو میرب کہے گی تم اور میرے شوہر، ارے واہ، تمہارا کیا پتہ چلتا ہے کب مجھے چھوڑ دو، کب سامان باندھو اور نکل جاؤ اور کمٹمنٹ توڑ دو۔ تو مرتسم کہے گا کہ نہیں، تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، چھوڑا تو کورٹ میں کیس کر دینا، آ جاؤ میرے ساتھ۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنا ہاتھ آگے بڑھا دے گا جو کہ میرب تھام لے گی۔ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ میرب اور مرتسم جا کر سٹیج پر بیٹھ جائیں گے اور حویلی اور مرتسم کے علاقے کی کچھ لڑکیاں سامنے سٹیج پر ڈانس کرنے لگیں گی۔ انہیں ڈانس کرتا دیکھ کر میرب کا دل بھی ڈانس پر مچل جائے گا۔ میرب بھی یکدم اٹھ کر سٹیج پر آ جائے گی اور لڑکیوں کے ساتھ ڈانس کرنے لگے گی۔ میرب کو ڈانس کرتا دیکھ کر مرتسم کا موڈ خراب ہونے لگے گا۔ ماں بیگم بھی سٹیج کے پاس کھڑی دیکھ رہی ہوں گی اور ایسے خاندان بھر کے سامنے اپنی بے عزتی ان سے برداشت نہیں ہوگی اور وہ بڑھ کر اونچی آواز میں میرب کا نام پکاریں گی۔ یہ دیکھ کر وقاص اور اس کی بیوی بھی پریشان ہو جائیں گے۔ انور بھی وہاں کھڑا دیکھ رہا ہوگا اور بمشکل اپنے غصے کو قابو کیے ہوئے ہوگا۔ تو مرتسم سے مزید اپنی تذلیل برداشت نہیں ہوگی، وہ آگے بڑھے گا، اپنی جیب سے نوٹ نکالے گا اور میرب کے سر سے نوٹ پھیر کر ناچنے والی لڑکیوں کو دے دے گا اور میرب کا بازو تھام کر اسے سٹیج سے دور لے جائے گا۔ ماں بیگم بھی پاس آ جائیں گی اور میرب سے کہیں گی کہ پاگل ہو گئی ہو لڑکی۔ تو انور آگے بڑھے گا، کچھ کہنے ہی لگا ہوگا تو ماں بیگم کہے گی کہ ہمارے یہاں کی لڑکیاں یوں خاندان بھر کے سامنے سب کے بیچ میں اس طرح سے نہیں ناچتی، ہم اسے گناہ سمجھتے ہیں اور تمہاری بیٹی نے بڑے شوق سے یہ گناہ فرمایا ہے۔ یہ بات کہہ کر ماں بیگم آگے بڑھیں گی اور ایک زناٹے دار تھپڑ میرب کے منہ پر رسید کر دیں گی اور کہیں گی آئندہ کبھی ہاتھ ہلا کر خاندان بھر کے سامنے یوں جگ ہنسائی کی کوشش بھی کی تو مت بھولنا کہ میں تمہارا شوہر نہیں ہوں جو تم پر سے نوٹ وار کر یوں نچھاور کروں، بہت اچھی طرح تم سے نمٹوں گی۔ یہ بات سن کر سارا خاندان حیران رہ جائے گا۔ یہ کہہ کر ماں بیگم وہاں سے چلی جائیں گی۔ مرتسم میرب کی جانب دیکھے گا تو میرب آگے بڑھے گی اور کہے گی دوسرا گال بھی حاضر ہے، تم بھی اپنی طاقت آزما لو۔ تو مرتسم مزید غصہ دکھانے لگے گا تو میرب یہ کہے گی کہ جیسی ماں ویسا بیٹا اور میرب بھاگتے ہوئے کمرے میں چلی جائے گی۔ مریم کمرے میں آئے گی اور میرب کو کھانا پیش کرے گی تو میرب کھانا لینے سے انکار کر دے گی۔ تو مریم کہے گی کہ ماں بیگم نے بھجوایا ہے۔ تو میرب کہے گی کہ جا کر کہہ دو ان سے کہ میں نے کچھ نہیں کھانا۔ تو مریم میرب سے کہے گی کہ ماننا پڑے گا بہت دلیر ہیں آپ۔ تو میرب اسے کہے گی تم بھی بن جاؤ دلیر۔ اس پر مریم کہے گی کہ بہت کچھ آپ سے سیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو میرب کہے گی سیکھتی جاؤ، کام آئے گا تمہارے۔ تو مریم کہے گی سیکھ بھی لوں گی اگر عدالت میں کیس پاس ہو گیا آپ کا تو۔ میرب کہے گی کہ ہو جاؤں گی میں سرخرو۔ تو مریم کہے گی اب جو وجہ بتائی ہے اسے فیس بھی کرنا ہوگا۔ ناظرین آپ دیکھیں گے کہ مرتسم کچھ دیر بعد کمرے میں آئے گا اور کافی غصے میں دکھائی دے رہا ہوگا۔ تو میرب اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہے گی کہ کیا تمہیں میرا ڈانس پسند نہیں آیا؟ تو مرتسم کہے گا کہ بہت پسند آیا۔ تو میرب اسے کہے گی کہ پھر تم نے مجھے شاباش کیوں نہیں دی؟ تو مرتسم مزید غصے میں آ کر کہے گا واقعی شاباشی تو بنتی ہے، دل تو چاہتا ہے تمہاری جان لے لوں، لیکن پھر کہتا ہوں کہ شاید تمہاری جان بھی اس تذلیل کا ازالہ نہیں کر سکتی جتنی تذلیل میری خاندان بھر کے سامنے ہوئی ہے، جتنی ذلت مجھے خاندان بھر کے سامنے اٹھانا پڑی ہے۔ تو میرب کہے گی کہ کیسا ازالہ؟ اس تذلیل
کا کیا ہوگا جو میری تم سے شادی کر کے ہوئی ہے؟ تو مرتسم غصے سے پاگل ہو جائے گا اور کہے گا کہ تم مجھ سے شادی کو اپنی ذلت سمجھتی ہو، اور غصے میں کمرے سے باہر چلا جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی تیرے بن ڈرامہ کی قسط نمبر 11۔ اگلی ساتھ کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، کیوں؟ پتہ نہیں کیوں ایک عجیب سا درد ہوتا ہے ادھر ادھر۔ بڑی گڑبڑ، ایک تکیا صوفے پہ اور ایک تکیا بیڈ پہ۔ اور دل تمہاری ماں کے سینے میں بھی ہے جس کی تم نے قسم کھائی تھی، کچھ احساس؟ کوئی ہے کیا؟ دیکھ رہے؟ ناظرین، آپ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی قسط نمبر 12 میں دیکھیں گے کہ میرب بیٹھی رو رہی ہوگی تو مرتسم اس کے پاس آئے گا اور پوچھے گا کہ تم کیوں رو رہی ہو، کیوں آنسو بہا رہی ہو؟ مجھ سے تمہارا رونا برداشت نہیں ہوتا، میں تمہیں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ گھر کی نوکرانی حیا کو بتائے گی کہ بی بی بہت گڑبڑ ہے۔ میں نے آج ایک چیز دیکھی ہے، مرتسم بابو کے کمرے میں ایک تکیہ بستر پر اور ایک تکیہ صوفے پر لگا تھا۔ یہ سن کر حیا خوشی سے پھولے نہیں سمائے گی۔ پیارے ناظرین، آپ کو ڈرامہ کوئن چینل پر خوش آمدید۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ پوری طرح ڈرامہ سیریل تیرے بن سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج میں بات کروں گی ڈرامہ سیریل کی۔ پیارے ناظرین، جیسے کہ آپ پہلے دیکھ چکے ہیں کہ میرب اور مرتسم کی شادی ہو چکی ہے، اور نکاح کے وقت میرب نے جو وعدہ اور کانٹریکٹ مرتسم سے لیا تھا، اب وہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہے اور ہر موقع پر مرتسم کو دھمکی دیتی اور تنگ کرتی نظر آ رہی ہے، مگر مرتسم ابھی تک تو اپنی نئی نویلی دلہن کی سب باتیں مانتا نظر آ رہا ہے۔ ناظرین، آپ قسط نمبر 11 میں دیکھیں گے کہ ولیمے کی تیاریاں مکمل طور پر عروج پر ہیں۔ سب مہمانوں کے آنے کا سلسلہ جاری ہے، حویلی میں بھی سب تیار ہیں اور سب خوش ہیں ولیمے کے لیے۔ ناظرین، گھر میں صرف حیا ہی ہے جو ناخوش ہے اور اداس ہے۔ حیا مریم کو کہے گی کہ میں نہیں چاہتی کہ ولیمے میں شرکت کروں۔ مریم، یہ ولیمہ نہیں بلکہ یہ میری خوشیوں کے جنازے کا آج تیسرا ہے۔ میرا وجود ختم ہو چکا ہے، میں جذباتی طور پر مر چکی ہوں، میرے اندر کی وہ شوخی، وہ جذبات، وہ احساسات سب مر چکے ہیں۔ مریم، تم یہ سمجھو کہ میری لاش کے تابوت میں آج آخری کیل ٹھوکا جا رہا ہے۔ تو مریم کمرے سے باہر چلی جائے گی، یہ کہتے ہوئے کہ تمہارا کچھ نہیں بن سکتا، ادھر ہی پڑی رہو، بس ماں بیگم کو خود ہی جواب دینا۔ ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ میرب تیار ہو کر اپنے کمرے میں بیٹھی ہوگی تو مرتسم اسے بلانے کمرے میں آئے گا کہ اگر تم تیار ہو گئی ہو تو باہر آ جاؤ، تمام مہمان آ چکے ہیں، سب تیاریاں مکمل ہیں۔ تو میرب کہے گی کہ میرا جب دل چاہے گا میں تب باہر جاؤں گی، تم کون ہوتے ہو مجھے یوں فورس کرنے والے؟ تو مرتسم کہے گا کہ میں تمہارا شوہر ہوں۔ تو میرب کہے گی تم اور میرے شوہر، ارے واہ، تمہارا کیا پتہ چلتا ہے کب مجھے چھوڑ دو، کب سامان باندھو اور نکل جاؤ اور کمٹمنٹ توڑ دو۔ تو مرتسم کہے گا کہ نہیں، تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، چھوڑا تو کورٹ میں کیس کر دینا، آ جاؤ میرے ساتھ۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنا ہاتھ آگے بڑھا دے گا جو کہ میرب تھام لے گی۔
नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब और मुर्तसिम जाकर स्टेज पर बैठ जाएंगे और हवेली और मुर्तसिम के इलाके की कुछ लड़कियां सामने स्टेज पर डांस करने लगेंगी। उन्हें डांस करता देखकर मीरब का दिल भी डांस पर मचल जाएगा। मीरब भी यकदम उठकर स्टेज पर आ जाएगी और लड़कियों के साथ डांस करने लगेगी। मीरब को डांस करता देखकर मुर्तसिम का मूड खराब होने लगेगा। माँ बेगम भी स्टेज के पास खड़ी देख रही होंगी और ऐसे ख़ानदान भर के सामने अपनी बेइज्जती उनसे बर्दाश्त नहीं होगी और वो बढ़कर ऊंची आवाज़ में मीरब का नाम पुकारेंगी। ये देखकर वकास और उसकी बीवी भी परेशान हो जाएंगे। अनवर भी वहाँ खड़ा देख रहा होगा और बमुश्किल अपने गुस्से को काबू किए हुए होगा। तो मुर्तसिम से मज़ीद अपनी तज़लील बर्दाश्त नहीं होगी। वो आगे बढ़ेगा, अपनी जेब से नोट निकालेगा और मीरब के सर से नोट फेंककर नाचने वाली लड़कियों को दे देगा और मीरब का बाजू थाम कर उसे स्टेज से दूर ले जाएगा। माँ बेगम भी पास आ जाएंगी और मीरब से कहेंगी कि पागल हो गई हो लड़की। तो अनवर आगे बढ़ेगा, कुछ कहने ही लगा होगा तो माँ बेगम कहेगी कि हमारे यहाँ की लड़कियाँ यूँ ख़ानदान भर के सामने सबके बीच में इस तरह से नहीं नाचती, हम उसे गुनाह समझते हैं और तुम्हारी बेटी ने बड़े शौक़ से ये गुनाह फरमाया है। ये बात कहकर माँ बेगम आगे बढ़ेंगी और एक सन्नाटेदार थप्पड़ मीरब के मुँह पर रसीद कर देंगी और कहेंगी आइंदा कभी हाथ हिला कर ख़ानदान भर के सामने यूं जग हंसाए की कोशिश भी की तो मत भूलना कि मैं तुम्हारा शोहर नहीं हूँ जो तुम पर से नोट वार कर यूं निछावर करूँ, बहुत अच्छी तरह तुमसे निपटूंगी। ये बात सुनकर सारा ख़ानदान हैरान रह जाएगा। ये कहकर माँ बेगम वहाँ से चली जाएंगी। मुर्तसिम मीरब की जानिब देखेगा तो मीरब आगे बढ़ेगी और कहेगी दूसरा गाल भी हाजिर है, तुम भी अपनी ताकत आजमा लो। तो मुर्तसिम मजीद गुस्सा दिखाने लगेगा। तो मीरब ये कहेगी कि जैसी माँ वैसा बेटा और मीरब भागते हुए कमरे में चली जाएगी। मरियम कमरे में आएगी और मीरब को खाना पेश करेगी तो मीरब खाना लेने से इनकार कर देगी। तो मरियम कहेगी कि माँ बेगम ने भिजवाया है। तो मीरब कहेगी कि जाकर कह दो उनसे कि मैंने कुछ नहीं खाना। तो मरियम मीरब से कहेगी कि मानना पड़ेगा, बहुत दलेर हैं आप। तो मीरब उसे कहेगी तुम भी बन जाओ दलेर। इस पर मरियम कहेगी कि बहुत कुछ आपसे सीखने को मिल रहा है। तो मीरब कहेगी सीखती जाओ, काम आएगा तुम्हारे। तो मरियम कहेगी सीख भी लूँगी अगर अदालत में केस पास हो गया आपका। तो मीरब कहेगी कि हो जाऊंगी मैं सुरखरू। तो मरियम कहेगी अब जो वजह बताई है उसे फेस भी करना होगा। नाज़रीन, आप देखेंगे कि मुर्तसिम कुछ देर बाद कमरे में आएगा और काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहा होगा। तो मीरब उसकी तरफ देखते हुए कहेगी कि क्या तुम्हें मेरा डांस पसंद नहीं आया? तो मुर्तसिम कहेगा कि बहुत पसंद आया। तो मीरब उसे कहेगी कि फिर तुमने मुझे शाबाश क्यों नहीं दी? तो मुर्तसिम मज़ीद गुस्से में आकर कहेगा वाकई शाबाशी तो बनती है, दिल तो चाहता है तुम्हारी जान ले लूं, लेकिन फिर कहता हूँ कि शायद तुम्हारी जान भी उस तज़लील का अज़ाला नहीं कर सकती जितनी तज़लील मेरी ख़ानदान भर के सामने हुई है, जितनी ज़िल्लत मुझे ख़ानदान भर के सामने उठाना पड़ी है। तो मीरब कहेगी कि कैसा अज़ाला, इस तज़लील का क्या होगा जो मेरी तुमसे शादी करके हुई है? तो मुर्तसिम गुस्से से पागल हो जाएगा और कहेगा कि तुम मुझसे शादी को अपनी ज़िल्लत समझती हो और गुस्से में कमरे से बाहर चला जाएगा। नाज़रीन, ये थी तेरे बिन ड्रामा की किस्त नंबर 11। अगली साथ के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत शुक्रिया।